सामईन कराम, आप सुन रहे हैं एम इलियास का लिखा हुआ एक मुकम्मल नावल जिसका नाम है अवतार। ये इस सिलसिले की पहली किस्त है। मुझे उम्मीद है आपको मेरी ये काविश पसंद आएगी। आपने अगर अभी तक मेरा चैनल कहानी घर सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि आने वाली हर नई कहानी की इत्तला बर वक्त आप तक पहुंच सके। कहानी शुरू करने से पहले मैं इस नावल का पेश लफ्ज़ आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। उसके बाद कहानी शुरू करते हैं। एक मकोला है कि नाकामी कामयाबी हासिल करने की जानिब एक कदम है। मशहूर मुसन्नफ़ीन का कहना है कि अपनी इब्तदाई ज़िंदगियों में पब्लिशर्स की तरफ से मुस्तरद कर दिए जाने के बाद उन्हें मुतअद्दिद मरतबा नाकामियों और मायूसियों का सामना करना पड़ा था। फिर बड़ी जदोजहद के बाद उनकी किताबों की इशाअत शुरू हुई और उन्होंने नाम कमाया। रोम एक दिन में तो तामीर नहीं हो गया था, ताहम मुकाबले के इस दौर में हम नाकामी को तस्लीम करते हुए शर्माते हैं, बल्कि इस लफ्ज़ का ज़िक्र तक सुनना नहीं चाहते। यहाँ भी हमें अपने ख़यालात में तब्दीली लाने की अशद ज़रूरत है ताकि हम ये कबूल कर सकें कि कामयाबी और नाकामी ज़िंदगी के एक ही सिक्के के दो रुख हैं। जनाब एम इलियास के हम इससे पहले भी कई नावल किताबी सूरत में शाया कर चुके हैं। एक और नावल अवतार आपकी खिदमत में पेश किया जा रहा है, जो एक ऐसे शख्स की दास्तान है जो टेलीपैथी का माहिर है और प्राइवेट सुराग रसां है। उसने अपनी जहानत और काबिलियत की बिना पर ऐसे ऐसे कारनामे अंजाम दिए जिसके बारे में हमारा जहन तसव्वुर भी नहीं कर सकता, जबकि ऐसे ऐसे दहशतनाक और ख़तरनाक हादसात का उसने सामना किया जिनको सुनकर ही रोंगटे खड़े हो जाते हैं। हसीनों की इश्वा तराजियों और मस्तियों में डूबी एक इंतहाई दिलचस्प और पुरतहय्युर तहरीर है जिसको सुनकर आप बेइख्तियार दाद देने पर मजबूर हो जाएंगे। नावल सुनिए और हमें अपनी राय से आगाह कीजिए कि आपको ये नावल कैसा लगा। मैंने जिस शख्स का पर्स उड़ाया था उसका नाम गोपाल था। वो एक रिश्वत खोर अफसर था। वो जिस महकमे में था उसमें यह काली भेड़ था। उसके महकमे में जो लोग जिस काम से आते थे वो बड़े परेशान हाल और मजबूर किस्म के होते थे। अगर उनसे रिश्वत लिए बगैर उनका काम कर दिया जाए तो उन पर किसी किस्म का कोई बोझ ना पड़े और फिर वो कोई गलत काम करवाने आते नहीं थे। लेकिन हमारे मुल्क में ऐसे महकमे जिनसे लोगों का वास्ता पड़ता था, जब वो अपने किसी भी जायज़ काम के लिए जाते थे तो उन्हें मुतल्लिका अफराद की मुट्ठी गर्म करना पड़ती थी। वो मजबूर थे क्योंकि उनका कोई काम नहीं होता था। फिर उन्हें बार बार चक्कर लगवा कर तंग और परेशान किया जाता था, लिहाजा वो मुट्ठी गर्म करने पर मजबूर हो जाते थे। उनका कोई पुरसाने हाल नहीं होता था, उनकी कोई सुनवाई नहीं होती थी। बड़े अफसरान अव्वल तो मिलते नहीं, मिलते थे तो उल्टा उनकी डांट सुननी पड़ती थी। मुतल्लिका शख्स फिर उसके शिकायत करने के जुर्म में रिश्वत की रकम दुगनी कर देता था। दरअसल नीचे से ऊपर तक आवे का आवा ही बिगड़ा हुआ था। किसी नाजायज़ काम को जायज़ करवाना हो तो मुट्ठी गर्म कर दें। गोपाल ने जिस शख्स से 25,000 रुपया रिश्वत ली थी उसका नाम शंकर दयाल था। उसका एक 80 गज का मकान था जो उसने इस महकमे से कर्ज लेकर बनाया था। उसकी तमाम इकसात अदा कर दी गई थी। इसके बावजूद वो घर के कागजात नहीं दे रहा था। 25,000 रुपया रिश्वत मांगी थी। असूली तौर पर तो 25 रुपए देने का भी सवाल पैदा नहीं होता था। उन पर कोई बकाया जात नहीं थे। शंकर दयाल ने एक से कर्ज लेकर उसे दिए और फाइल लेकर घर चले गए। उन्होंने जिससे कर्ज लिया था उससे कहा था कि वो अपना मकान बेचकर कर्ज अदा कर देंगे। उस रिश्वतखोर की जेब में जो बटवा था उसमें शंकर दयाल की रकम 25,000, 5-5 हज़ार की नोटों की शक्ल में थे। इसके अलावा 15,700 की रकम और थी और 10,000 डॉलर भी थे। गोपाल गोल्डन स्ट्रीट में इसलिए आया था कि एक नेकलेस खरीदे जिसकी मालियत 10,000 रुपए की थी। ये नेकलेस कल ही उसकी महबूबा ने पसंद किया था। उसकी महबूबा एक मॉडल गर्ल और टीवी की अदाकारा भी थी। उसने एक फ्लैट में उसे रखा हुआ था। वो अपनी रातें उसके साथ काली करता था। आज भी उसका इरादा रात जश्न मनाने और शराब नोशी का था। उसने बहुत ही ऊंचा हाथ मारा था। एक तो उसने शंकर दयाल से 25,000, एक और सरमाएदार से उसका काम करवाने के लिए 10,000 डॉलर लिए थे। वो सरमायादार भी हराम दौलत कमाता था। गोपाल की महाना बालाई आमदनी 30 से 40 हज़ार रुपया थी। मैं गोपाल के ताक़ुब में रवाना हो गया ताकि उसकी ख़रीदारी का मंजर देख सकूं। उसने जहां गाड़ी पार्क की थी वहां से दुकान चंद कदम पर थी।
جب وہ گاڑی مکفل کر کے اس کی چابیاں اپنی جیب میں رکھ رہا تھا، تب میں نے اپنے اس شکار کو دیکھا، پھر اس کی جیب پر ہاتھ صاف کر دیا اور اس کے پیچھے چل پڑا۔ گوپال دکان میں داخل ہوا تو ایک سیلز مین نے اس کا کاروباری مسکراہٹ سے استقبال کیا، کیونکہ وہ اکثر اس دکان پر اپنی محبوبہ کے ساتھ جاتا رہتا تھا۔ سیلز مین نے اس کے کہنے پر وہ نیکلس نکالا، بل بنوایا اور اس کے سامنے رکھا۔ گوپال نے اپنی اسی جیب میں ہاتھ ڈالا جس میں بٹوا رکھا تھا۔ جب اس نے بٹوا نہیں پایا تو اس کی حالت خراب ہو گئی۔ اس نے تمام جیبیں دیکھ ڈالیں، اس حرامزادے کا چہرہ سفید پڑتا چلا گیا۔ میں وہاں سے ہٹ کر آگے بڑھ گیا کیونکہ اب رک کر کرنا کیا تھا۔ اس وقت رات کے 9 بج رہے تھے۔ گولڈن اسٹریٹ پر ابھی بڑی رونق، چہل پہل اور گہما گہمی تھی۔ جوتوں، کپڑوں، زنانہ ملبوسات، جیولری کی دکان میں مرد عورتوں کا ایسا رش تھا جیسے وہ سبزی ترکاری خرید رہے ہوں۔ جن کے پاس پیسہ ہوتا ہے ان کے لیے یہ چیزیں سودا سلف لانے کی قیمت رکھتی ہیں۔ میں نے ایک دکان میں حسین عورتوں کا جھرمٹ دیکھا اور میرا سارا دھیان اور نظریں اس طرف تھیں کہ ایک شخص سے ٹکرا گیا۔ ٹکرانے میں میری کوئی غلطی نہیں تھی، غلطی اسی شخص کی تھی جو گاڑی فٹ پاتھ کے کنارے کھڑی کر کے بڑھا تھا۔ اس کے ساتھ اس کی بیوی تھی، گاڑی مرسڈیز تھی۔ وہ ایک دم سے چراغ پا ہو گیا۔ اندھے ہو کیا؟ دیکھ کر نہیں چل سکتے؟ میں نے اس کے چہرے کی طرف بڑی خشونت سے دیکھا۔ وہ میری طرف اس طرح دیکھ رہا تھا جیسے میں کوئی حقیر سی شے ہوں۔ اس لمحے مجھے بہت غصہ آیا لیکن میں ضبط کر گیا۔ یہ ڈاکٹر سرجن مکیش تھا۔ اس شہر کے ممتاز ڈاکٹروں میں اس کا شمار ہوتا تھا۔ اس کا بڑا نام تھا۔ یہ ڈاکٹر کم قصاب زیادہ تھا۔ اس شہر میں جتنے مرد ڈاکٹر اور لیڈی ڈاکٹر تھیں وہ سب قصاب تھیں۔ ان لوگوں نے مقدس پیشے کو بدنام کیا ہوا تھا اور اس کی پیشانی پر کلنک کا ٹیکا تھا۔ ان کے کلینک مذبح خانے تھے۔ اچھے، نیک اور انسان دوست اور اس پیشے کا تقدس والے ڈاکٹر آٹے میں نمک کے برابر تھے۔ یہ لٹیرے تھے، انہیں حکومت نے، وزارت صحت نے کھلی چھوٹ دے رکھی تھی، لوٹنے کا لائسنس دے رکھا تھا۔ یہ لٹیروں سے بھی کہیں ظالم، سفاک اور بے رحم تھے۔ ان کے دل کے کسی کونے میں مریضوں کے لیے ہمدردی کی رمق تک نہ تھی۔ ڈاکٹر مکیش ماہر قلب اور سرجن تھا۔ مشورے کی فیس 700 روپے سے 1000 روپے تک لیتا تھا، چاہے وہ مشورہ 2 منٹ کا ہو۔ وہ فیس کے معاملے میں کسی سے کوئی رعایت نہیں کرتا تھا۔ آپریشن کے 2 لاکھ روپے، اس کے پاس کیا کچھ نہیں تھا۔ وہ اپنے کلینک سے اٹھ کر آیا تھا۔ اس کے پرس میں آج کے مشورے کی فیس کی آمدنی 12,000 روپیہ تھی اور اس کے علاوہ 30,000 روپے کی رقم اور بھی تھی۔ یوں بھی وہ بڑا بخیل تھا، روپے روپے پر جان دینے والا۔ وہ اپنی بیوی کے ساتھ خریداری اور ڈنر لینے آیا تھا۔ او ڈاکٹر مکیش صاحب، معاف کیجیے، میں نے آپ کو دیکھا نہیں۔ سر، آپ سے ملنے کی بڑی تمنا تھی۔ میں کئی بار آپ کے کلینک آیا لیکن آپ آپریشن اور مریضوں کو دیکھنے میں اس قدر مصروف تھے کہ آپ سے ملنا تو درکنار آپ کے دیدار تک نہ ہو سکے۔ تم مجھ سے کیوں ملنا چاہتے تھے؟ وہ غرا کر بولا۔ اگر مشورہ لینا تھا تو میری سیکٹری سے وقت لے لیتے، وہ وقت دے دیتی۔ اس لیے کہ آپ نے میرے چچا کا بائی پاس آپریشن جو کیا تھا، اس کی مبارکباد دینا چاہتا تھا اس کامیاب ترین آپریشن پر۔ تمہارے چچا؟ وہ الجھ کر بولے۔ میں نے اب تک سینکڑوں آپریشن کیے ہیں، ان کا نام کیا ہے؟ میں نے تمہیں پہچانا نہیں۔ ٹھاکر وکرال، میں نے جواب دیا۔ گزشتہ ماہ کی 10 تاریخ کو آپ نے ان کا آپریشن ہسپتال میں کرنے کے بجائے اپنے کلینک میں کیا تھا۔ ان سے 3 لاکھ آپریشن فیس لی تھی۔ انہوں نے وی آئی پی روم لیا ہوا تھا، 10 دن ٹھہرے تھے، 10 لاکھ کا بل بنا تھا۔ اچھا تو تم ان کے بھتیجے ہو، یاد آ گیا۔ پھر انہوں نے گرم جوشی سے مصافحہ کیا تو میں نے ان سے بغل گیر ہو کر مبارکباد دی۔ میری ان سے کل ہی ملاقات ہوئی تھی، میں نے انہیں 10 دن کے بعد بلایا ہے۔ اچھا اب اجازت دو، پھر تم سے ملاقات ہوگی۔ وہ اپنی بیوی کو لے کر ملبوسات کی ایک دکان میں داخل ہوئے۔ میں ہجوم میں گم ہو گیا۔ پھر میں نے سوچا کہ اب مجھے شنکر دیال کے ہاں جانا چاہیے۔ مجھے اس وقت بڑے زور کی بھوک لگ رہی تھی۔ میں نے سوچا کہ پہلے شنکر دیال سے تو مل لوں، کھانا تو پھر ہوتا ہی رہے گا۔ میں نے ایک رکشہ لیا، شنکر دیال صاحب کا پتہ بتایا۔ شنکر دیال نیو ٹاؤن میں رہتے تھے۔ شنکر دیال کے ہاں جاتے ہوئے میں اس کمینہ خصلت ڈاکٹر کے بارے میں سوچ رہا تھا۔ اس نے ٹھاکر وکرال کو دونوں ہاتھوں سے لوٹا تھا۔ آج میں نے اسے لوٹ لیا تھا۔ ٹھاکر وکرال نہ تو میرے چچا تھے اور نہ ہی رشتہ دار، نہ وہ مجھے جانتے تھے اور نہ میں انہیں۔ ڈاکٹر کے طفیل انہیں جان لیا تھا۔ میں نے سوچا اور میرے ہونٹوں پر ایک پرمعنی تبسم ابھر آیا۔
जिस वक्त वो बिल अदा करने के लिए अपना पर्स निकालने के लिए जेब में हाथ डालेगा, उस पर कोई बिजली सी आ गिरेगी। उस शख्स के लिए 40-50 हज़ार रुपए की कोई हैसियत नहीं। उसका कुल असासा 50-60 करोड़ से ज्यादा का था और उसकी योमिया आमदनी 3 लाख से 7 लाख थी। 7 रुपए पर उसकी जान जाती थी। दूसरे दिन अखबार में खबर छपी थी कि कल रात डॉक्टर मुकेश पर दिल का दौरा पड़ा। उन्हें न्यू अस्पताल के आईसीयू में दाखिल कर दिया गया। उनकी हालत खतरे से बाहर नहीं। डॉक्टर का पैनल उनकी जान बचाने की कोशिश कर रहा है। ये खबर पढ़कर मैं मुस्कुराए बगैर नहीं रह सका। मैंने शंकर दयाल के घर के दरवाजे पर दस्तक दी। चंद लम्हों के बाद दरवाज़ा खुला। दरवाजे पर शंकर दयाल थे। मैंने उन्हें नमस्ते कहा। उन्होंने नमस्ते का जवाब देकर मुझे ऊपर से नीचे तक देखा। फिर हैरत उनके चेहरे पर नमूदार हुई। वो नरम लहजे में बोले, फरमाइए, मैंने आपको पहचाना नहीं। आपको किससे मिलना है? आप कौन हैं? आपसे ही मिलने आया हूँ, मैंने जवाब दिया। मैंने आपको पहचान लिया। आपका नाम शंकर दयाल है ना? आप मुझसे किस सिलसिले में मिलना चाहते हैं? उनका चेहरा सवालिया निशान बन गया। क्या आपको मेरे किसी दोस्त ने भेजा है? मैं क्यों आया हूँ, किस लिए आया हूँ, ये मैं अंदर आकर बताऊंगा। मैंने कहा, मैं आपका ज़्यादा वक्त नहीं लूँगा। मैं जिस काम से भी आया हूँ, आपके काम से, आपके फ़ायदे ही के लिए। आप परेशान ना हों, मुझसे मत घबराएं। जिस वक्त शंकर दयाल ने दरवाज़ा खोला था, उनका चेहरा हसरत और यास की तस्वीर बना हुआ था। उनकी आंखों से गहरी उदासी झांक रही थी। उनका दुख मैं जानता था, समझता था। एक नेक और शरीफ आदमी के 25 हज़ार की रकम का कर्ज लेना ऐसा ही था जैसे वो 25 लाख रुपए हों। एक मुलाजिम शख्स जिसकी तनख्वाह 6 हज़ार रुपए हो, 5 अफराद का कुनबा हो, वो इतनी बड़ी रकम कैसे अदा करेगा? मेरे फायदे के लिए? अच्छा। उन्होंने लम्हे भर के लिए सोचा। कहा, आप थोड़ी देर के लिए जहमत करें, मैं बैठने का बंदोबस्त करता हूँ। शंकर दयाल अंदर चले गए। मैंने दूसरे दिन डॉक्टर मुकेश की खबर पढ़कर सोचा था कि 40-50 हज़ार रुपए की रकम ने उसे आईसीयू पहुंचा दिया। जब न्यू अस्पताल वाले 3-4 लाख रुपए का बिल पेश करेंगे तो वो शायद ऊपर ही ना चला जाए। थोड़ी देर के बाद शंकर दयाल ने आकर दरवाज़ा खोला और वो मुझे अंदर ले गए। निशिस्तगाह में बिठाया। उनकी बीवी, दो नौजवान लड़कियां और दो छोटे लड़के थे। वो दूसरे कमरे के दरवाजे के बाहर खड़े थे। एक हैरत और तजस्सुस सा था कि मैं क्यों और किस लिए आया हूँ। मेरी ज़ात से उन्हें क्या फ़ायदा पहुँच सकता है। वो इस वक्त खाने के लिए बैठ चुके थे कि मैंने दरवाजे पर दस्तक दी थी। मैंने रास्ते ही में गोपाल और डॉक्टर मुकेश के बटुओं में से रकम निकाल कर रख लिए थे, बल्कि तमाम चीज़ें भी रख ली थी। उसमें उनके क्रेडिट कार्ड, शनाख्ती कार्ड और कुछ ज़रूरी कागजात भी थे। मैंने गोपाल और डॉक्टर की रकम अलग अलग जेब में रख ली थी। मैं गोपाल की रकम में से 5-5 हज़ार के वो नोट जो उन्होंने गोपाल को दिए थे निकाल कर उनकी तरफ बढ़ाए। ये क्या है? शंकर दयाल ने चौंक कर पहले हैरत से नोटों को देखा और फिर मेरे चेहरे पर अपनी निगाहें मुर्तकिज कर दीं और रकम नहीं ली। ये वो 25 हज़ार रुपए की रकम है जो गोपाल ने आपसे घर के कागजात के एवज वसूल की थी। मैंने कहा, यह आपकी अमानत है। हैं? वो उछल से पड़े। उन्होंने रकम को बेयकीनी से देखा। उन्हें यकीन नहीं आया। क्या उसने ये रकम वापस कर दी? क्या आपको यकीन नहीं आया? मैंने कहा। उन्होंने इस्बात में सर हिलाया तो मैंने पूछा, आपको यकीन क्यों नहीं आया? इसलिए कि मैंने अपनी ज़िंदगी में ऐसा जलील और खबीस शख्स नहीं देखा। वो हिज़यानी लहजे में कहने लगे, मैंने कोई 6 माह चक्कर काटे, बहुत तंग और परेशान किया। ये कहकर टालता रहा कि फ़ाइल नहीं मिल रही। फिर कहा कि 25 हज़ार रुपए की रकम देना होगी। कुल 5 आदमी हैं, फ़ी कस को 5 हज़ार रुपए देने होंगे। उसने मेरे सफ़ेद बालों, मेरे बुढ़ापे और गरीबी का भी कोई ख्याल नहीं किया। ऐसा शख्स इतनी बड़ी रकम वापस कैसे दे सकता है? मेरी बीवी के जेवरात गिरवी रख कर मैंने ये रकम कर्ज ली। इसके सिवा कोई चारा नहीं था। मैंने उससे ये रकम वसूल कर ली है। मैंने कहा, किस तरह, कैसे? आप इस झंझट में ना पड़ें। आपको किस बात का डर और खौफ? अब तमाम कागजात आपके पास मौजूद हैं। वो आपका बाल तक बीका नहीं कर सकता। बेफिक्र रहें। मैंने वो रकम उनकी जेब में ठूस दी। भगवान का शुक्र करें, उसने आपकी बहुत बड़ी मुसीबत टाल दी। आपकी नेकियां काम आ गईं। वीराने में जैसे चुपके से बाहर आ गई थी। पहले तो उनकी बीवी कमरे में दाखिल हुई, फिर उनकी लड़कियां और लड़के कमरे में आ गए। मैंने उन्हें खुश देखा तो मुझे एक अजीब सी खुशी महसूस हुई।
ایسی مسرت اور روح کو سرشاری کوئی 25 लाख रुपए देता तो भी ऐसी खुशी ना होती। खुशी दौलत नहीं देती। आदमी किसी को खुश करके, खुश देखकर जितना खुश होता है, उतना दौलत पाकर नहीं। कुछ देर के बाद जब मैंने रुखसत चाही तो शंकर दयाल ने बड़ी मोहब्बत से मेरा हाथ पकड़ लिया। फिर वो बोले, बेटे, तुम बहुत दूर से आए हो, तुमने खाना नहीं खाया होगा, हमने भी नहीं खाया। जो दाल रोटी है वो हाजिर है। तुमने हमारे साथ बैठकर खाया तो इतनी खुशी होगी कि मैं बता नहीं सकता। तुम इसे अपना घर समझो। तुमने हमें बिन मोल खरीद लिया। हाँ बेटे, शंकर दयाल की बीवी ने ममता भरे लहजे में कहा, तुमने जो इज्जत और मोहब्बत दी और जो एहसान किया है, हम उसे कभी नहीं भुला सकते। भगवान सारे जहान की खुशियाँ तुम्हारी झोली में डाल दे। तुम इंसान नहीं, भगवान के अवतार हो। तुम्हारी खुशी के लिए हम घर वाले हर लम्हा भगवान से प्रार्थना करते रहेंगे। उनकी बड़ी बेटी और छोटी बेटी दोनों ही बावर्ची खाने में घुस गईं। जिस कमरे में मुझे ले जाया गया था, फर्श पर दरी बिछी हुई और उस पर दस्तरखान मौजूद था। दस्तरखान पर खाना चुना हुआ था। लौकी की तरकारी, चना दाल, पुदीने की चटनी और चपातियाँ थीं। लड़कियां 10 मिनट के बाद आईं तो अंडों का ऑमलेट और पकोड़े तल कर ले आईं। घर बहुत सुथरा था, आईने की मानिंद चमक रहा था। सलीका, सुघड़पन और नफासत घर से टपक रही थी। माँ सलीकेमंद हो तो बेटियां भी होती हैं। आजकल माएँ लड़कियों को सुघड़पन और सलीका कहाँ सिखाती हैं, और लड़कियों को घरेलू अमूर से ज़्यादा कंप्यूटर चैटिंग और फैशन से फुर्सत नहीं। उन्हें चाय तक ढंग से बनानी नहीं आती। खाना इस कदर खुश जायका और मज़ेदार और नफीस था कि मैंने उंगलियां चाट लीं। लड़कियां बड़ी तमीज़दार थीं, जिस घर में जाएंगी उस घर को स्वर्ग का नमूना बना देंगी। मैं जितनी देर तक उस घर में उनके दरमियान रहा, मोहब्बत, खलूस और अपनायत से मेरा वजूद महकता रहा। एक दिलचस्प बात यह थी कि उन्होंने ना तो मेरा नाम पूछा और ना ही पूछा कि मैं कौन हूँ, क्या हूँ। दरअसल उन्हें इस बात का ख्याल ही नहीं रहा। मैंने चलते वक्त मजीद 10,000 की रकम उन्हें ये कहकर दे दी कि बड़ी लड़की की जो शादी होने वाली है उसके लिए है। वो हैरान थे। पहले तो उन्हें रकम लेने पर एतराज़ था, मेरे इसरार पर ले ली। फिर उन्होंने पूछा कि मुझे इस बात की खबर कैसे हुई। मैंने उनसे कहा कि ये जो थोड़ा बहुत जहेज़ का सामान नज़र आ रहा है, उसी से अंदाज़ा लगाया है। मैं बस स्टॉप तक आया तो वहाँ शंकर दयाल भी मेरे साथ आए। जब मैं टैक्सी में सवार हुआ तो वो उस वक्त तक वहाँ खड़े रहे जब तक टैक्सी उनकी नज़रों से ओझल ना हो गई। सुबह 10 बजे मैं कृष्णा चैम्बर पहुंचा। उसकी 4 मंजिलों पर मुख्तलिफ दफातर थे। तीसरी मंजिल पर सिर्फ वकला के दफ्तर थे। सिर्फ दो एक दफ्तर खुले हुए थे, क्योंकि इस वक्त तमाम वकला अदालतों में हाजिरी देते हैं और दोपहर के बाद आते हैं। इस वक्त जो दफ्तर खुले हुए थे उससे ऐसे लगता था कि आज के दिन उनके पास कोई केस नहीं है, ये कल की तैयारी कर रहे हैं। कमरा नंबर 9 बिल्कुल सामने था। मैं यहाँ पहली बार आया था। उस कमरे के दरवाजे पर रामलाल के नाम की तख्ती लगी हुई थी। उस कमरे का दरवाज़ा कदरे भिड़ा हुआ था, लेकिन अंदर से तेज़ तेज़ बातें करने की आवाज़ बाहर तक सुनाई दे रही थी। मैं करीब गया था। कोई करख्त लहजे में कह रहा था, तुम वकील होगे अपने घर के। तुमने 7 महीने से 14,000 रुपये नहीं दिए हैं। ये उसका किराया है। एक बरस से बिजली का बिल 6,300 रुपये का है। तुम्हारा दोस्त जो बिजली में काम करता है, आखिर वो कब तक उसकी बिजली कटने से बचाएगा। तुमने 20,000 रुपये सपहर तक अदा नहीं किए तो फिर कुछ ना कहना। विक्रम आकर ना सिर्फ तुम्हें बल्कि तुम्हारा सामान निकाल कर फेंक देगा। तुम अदालत में जाओ या जहन्नुम में। मैंने एक वकील से बात कर ली है, उसे 4,000 माहाना किराए पर यह दफ्तर दे रहा हूँ। वो 50,000 डिपॉजिट दे रहा है, समझे। वकील का नाम धनी राम है। इस मर्तबा सिर्फ आखिरी बार एक हफ्ते की मोहलत दे दो। रामलाल ने गिड़गिड़ाते हुए कहा, फिर जो तुम्हारी मर्जी। मैं खुद। तुम्हारे पास एक केस भी नहीं है, इतनी बड़ी रकम कहाँ से दोगे। वो इस्तेहजाइया लहजे में बोला, क्या डाका मारोगे। मैं दोस्तों से कर्ज लेकर तुम्हारी पाई पाई अदा कर दूंगा। रामलाल ने कहा, यह दफ्तर गया तो फिर कोई केस आने से रहा। दोस्त? तुम किन दोस्तों की बात कर रहे हो। तुम्हारे दोस्त तुम्हारी सूरत देखते ही कन्नी कतरा जाते हैं। तुम्हें कोई 10 रुपए तक देने का रवादार नहीं। तुम्हारे रिश्तेदार भी तुमसे दूर भागते हैं, तुम्हारी सूरत तक नहीं पसंद करते। मुसीबत की घड़ी में कोई भी साथ नहीं देता है। वो बड़ी अफसुर्दगी से बोला, वक्त वक्त की बात है। 3 बरस पहले मेरी वकालत कितनी अच्छी चल रही थी। अब मेरे पास आखिरी सूरत रह जाती है कि मकान बेचकर सर से कर्ज का बोझ उतार दूं। मकान?
दफ्तर के मालिक ने कहा। कहो तो मैं उसका सौदा अभी कर लूं, उसके 4 लाख दे दूं आज ही। ये मकान कोड़ियों के मेल बेच दूं, रामलाल ने कहा। इस वक्त ऐसे मकान के 7 लाख रुपए हैं, और 3 दिन पहले एक मकान जो कॉर्नर का था वो 8 लाख रुपए में फरोख्त हुआ है। तुम 8 लाख रुपए दो तो सौदा अभी और इसी वक्त करने को तैयार हूँ। मुझे नहीं मालूम था कि तुम अंदर से इस कदर काया और कमीना खसलत हो। मालिक दफ्तर भड़क कर बोला, मैं दोपहर के वक्त पुलिस और गुंडों को लेकर आ रहा हूँ। बच्चू, मैं देखता हूँ कि तुम्हें कौन बचाता है। मैं जा रहा हूँ, अब तुमसे कोई बात नहीं होगी। मैं उसी वक्त दरवाज़ा खोलकर कमरे में दाखिल हो गया। दफ्तर का मालिक जो निकल रहा था उसे मैंने रोक लिया। रामलाल मुझे देखते ही बोला, यार तुम इस वक्त 1 बरस के बाद शक्ल दिखा रहे हो। आओ आओ बैठो, ये मेरे दफ्तर के मालिक हैं। आप ना सिर्फ तमाम किराया ले लें बल्कि 2 बरस का पेशगी भी। अभी और इसी वक्त रसीद दें और रकम लें, मैंने कहा। दफ्तर के मालिक ने हैरत और खुशी से मेरी तरफ देखा। उसे क्या, रामलाल को भी जैसे यकीन नहीं आया था। वो ख्वाब किसी हालत में मुझे देख रहा था। मैंने जेब से रकम निकाली और रसीद के मुताबिक अदायगी कर दी। बिजली का भी हिसाब कर लिया। अब मेरे दोस्त पर कोई बकाया जात नहीं रहे थे। उसी वक्त होटल का मुलाजिम आया तो रामलाल ने उसे कहा, राजा, यार जल्दी से अंडा पराठा मेरे और मेरे दोस्त के लिए भी ले आओ। मैंने नाश्ता नहीं किया है, बड़े जोरों की भूख लगी है। 2 पराठे और 2 हाफ फ्राई लेकर आना। अरे राम बाबू, क्या मेरे बाप का होटल है जो तुम 3 महीने से नाश्ता और दोपहर का खाना और चाय उड़ा रहे हो। राजा ने जेब से एक पर्चा निकालकर उसकी तरफ बढ़ाया। ये 1330 रुपए का उधार है, मालिक ने कहा। अभी रकम वसूल करके लाओ। मैंने राजा से पर्चा लेकर जेब में रख लिया और 5-5 सौ के 3 नोट निकाल कर उसे दिए। ये लो, अब हमारा हिसाब साफ। और हाँ, ये पर्चा भी ले जाओ, इस पर लिखवा कर लाओ, वसूल पाए। और हाँ, अंडा पराठा भी लेते आना। रामलाल मुझे बड़ी हैरत और मोहब्बत से देख रहा था। मैं उसे हैरत और सदमे से देख रहा था। 8-9 माह बाद उससे मेरी मुलाकात हुई थी और उसकी बड़ी खस्ता हालत हो रही थी। उसका शेव बढ़ा हुआ था, कमीज और उसका कॉलर बहुत मैला, कोट भी फटा हुआ। इसके अलावा उसके दफ्तर की हालत उसकी ज़बूं हाली की तस्वीर बनी हुई थी। उसके रुखसार पिचक गए थे, आंखों के गिर्द स्याह हल्के पड़ गए थे, जूते भी बहुत बुरी तरह घिस चुके थे। वो वकील कम एक गुर्बतो अफलास की तस्वीर दिखाई दे रहा था। तुम मेरे पास क्यों नहीं आए? मैंने उसकी आंखों में झांका। उसकी आंखें मेरी मदद से भर आई थीं। क्या मैं मर गया था? तुमने पहले मेरी बहुत मदद की, मकान खरीद कर दिया और मेरी शादी के तमाम अखराजात बर्दाश्त किए। उसकी आवाज़ भरा सी गई, उसकी आंखों से 2 आंसू टपक पड़े। मैं क्या मुंह लेकर तुम्हारे पास आता? मैं तो पहले ही तुम्हारे एहसानात, मैं तुम्हारे 6 हाथ ऐसे मारूंगा ना कि सारे दांत निकल आएंगे। मैंने तेज लहजे में कहा, क्या मैं तुम्हारा दोस्त नहीं हूं? तुम भी बहुत याद आते रहे, लेकिन शर्मिंदगी और खजालत ने तुमसे मिलने नहीं दिया। उसने निगाहें नीची करके कहा। अच्छा ये बताओ कि भाभी और बच्चे कैसे हैं? मैंने पूछा। क्या बच्चे स्कूल जाते हैं? घर किस तरह चल रहा है? गंगा और बच्चे 2 माह से नानी के यहाँ हैं, उसने मरी हुई आवाज में जवाब दिया। फीस ना भरने से उनके नाम स्कूल से कट चुके हैं। दूध वाले, परचून की दुकान, सब्जी फरोश और दीगर के 15-16 हज़ार रुपए चढ़ चुके हैं। मैं 1 महीने से बीवी बच्चों से मिलने नहीं गया। घर उधार पर चलता रहा था। आखिर कब तक चलता? घर और दफ्तर का फोन भी कट चुका है। नाश्ते से फरागत पाने के बाद मैं उसे नाई की दुकान पर ले गया, फिर उसके लॉन्ड्री से धुले हुए कपड़े लिए, फिर एक दुकान से उसके लिए जूते खरीदे, उसके मोहल्ले में जाकर हर एक का उधार अदा किया। उसने नहाकर कपड़े बदले, स्कूल मोहल्ले में था, 1 साल की फीस भर दी, फिर बाजार से मिठाई और फल खरीदे, टैक्सी की, रास्ते में उसके हाथ पर 10 हज़ार रुपए रखे और कहा, भाभी से कहना कि मेरी बदौलत एक बहुत बड़ा केस मिला है। 40 हज़ार फीस मिली है, अब किसी का कोई उधार नहीं रहा। मैंने एक एक दुकानदार का उधार अदा कर दिया है। बच्चों के स्कूल की पेशगी, 1 साल की फीस भी जमा करवा दी है। दफ्तर का किराया भी दे दिया है। मुझे जो केस मिला है उसके 2 लाख रुपए मिलेंगे। 40 हज़ार की जो रकम मिली है वो फीस की पहली किस्त है। एक और केस मिला है, उसने 50 हज़ार रुपए दिए। मैंने तमाम कर्ज, दफ्तर का किराया और स्कूल की फीस अदा करके अपने आप को हल्का कर लिया है। ये 10 हज़ार रुपए रखो। मोहल्ले में किसी से तुमने कर्ज लिया है तो इसमें से अदा कर देना। अब घर चलो, भगवान की कृपा से अब दिन फिर जाएंगे। ऐसे दिन नहीं आएंगे। मुझे माफ़ कर दो, तुम्हें मेरी तरफ से बहुत तकलीफ पहुंची है।
टैक्सी उसके ससुराल के दरवाजे पर रुकवाई। मैंने दस्तक दी। चंद लम्हों के बाद दरवाज़ा खुला। गंगा का उदास चेहरा नजर आया। वो 2 माह के अरसे में बुझ कर रह गई थी। वो ना सिर्फ बहुत खूबसूरत थी, बल्कि बहुत अच्छी औरत थी। मुझे देखते ही उसका चेहरा खिल उठा। भाईजान। हाँ, मैंने मुस्कुराते हुए सर हिलाया। मैं तुम्हारी जान को लेकर आया हूँ ताकि तुम्हें और बच्चों को घर ले जाए। तुम थोड़ी देर के बाद घर चली जाना। लेकिन भाईजान, वो तजब्जुब से बोली, मैंने कभी आपकी किसी बात से इनकार नहीं किया। मैं चली जाऊंगी, लेकिन घर कैसे चलेगा? गंगा की अब तक रामलाल पर निगाह नहीं पड़ी थी, जो टैक्सी का किराया अदा करके फल और मिठाई के डब्बे निकाल रहा था। मेरे इशारे पर जब उसने टैक्सी की तरफ देखा तो उसे यकीन नहीं आया। उसे बड़ी हैरत हुई और चेहरा दमक गया। भाईजान, ये सब क्या है? ये तुम्हें बताएगा कि ये सब कुछ क्या है। मैं एक ज़रूरी काम से जा रहा हूँ, फिर तुमसे घर आकर मिलूंगा। मैंने उसका रुखसार थपथपाया। मैंने रामलाल से उसके दफ्तर की चाबी ये कहकर ले ली कि मुझे कुछ खत लिखने हैं। फिर मैंने उस टैक्सी में बैठकर उससे कहा कि तुम दोपहर के वक्त अपने दफ्तर आना। मुझे तुमसे एक ज़रूरी काम है। तुम बीवी बच्चों को घर ले जाकर आराम करके चले आना। दोपहर के वक्त वो अपने दफ्तर आया तो मैं उस वक्त उसका इंतज़ार कर रहा था। जब उसने दफ्तर में कदम रखा तो उसे जैसे यकीन नहीं आया। उसने कहा, तुम दफ्तर में ना होते तो मैं ये समझता कि मैं गलती से किसी और दफ्तर में आ गया हूँ। चंद घंटों में तुमने फर्नीचर और कारपेट तक बदल दिए। पैसा हो तो क्या कुछ नहीं हो सकता। मैंने कहा, अब तुम आराम से अपनी मेज़ पर बैठो। जब वो बैठ गया तो मैंने उसके सामने अखबार रख दिया। पहले सफ़े पर एक कत्ल की वारदात की खबर शायद सुर्खियों में छपी थी। एक जवान लड़के की तस्वीर जो 20-22 की उम्र का था, उस पर कत्ल का इल्ज़ाम आयद किया हुआ था। ये नौजवान कातिल चेहरे मोहरे से बहुत मासूम दिखाई देता था। तुम्हारा इस नौजवान के बारे में क्या ख्याल है? क्या तुम्हारे ख्याल में पुलिस ने इस नौजवान को बेकसूर गिरफ्तार कर लिया है? रामलाल ने मेरी तरफ सवालिया नज़रों से देखा। जी हाँ, मैंने जवाब दिया। ये मासूम नौजवान बिल्कुल बेकसूर है। ये किसी मुतवसत घराने का फर्द है, इसलिए धर लिया गया है। तुम ठीक कहते हो, रामलाल कहने लगा। हमारे मुल्क में आए दिन ऐसे घरानों के लोगों के साथ ऐसे वाकयात का आदा होता रहता है। पुलिस बेगुनाहों को गिरफ्तार करने में बहुत माहिर है। ये वाकया पहली बार नहीं हुआ और ना ही नया है। लोग इन हालात के लिए अपने आप को तैयार रखते हैं। यहाँ की पुलिस तो इस मौके की तलाश में रहती है कि कोई जुर्म सरजद हो तो वो किसी बेगुनाह और कमज़ोर को शक व शुबे की बुनियाद पर कानून के नाम पर धर ले। उन्हें उनके उस गैर कानूनी जुल्म सितम से कौन रोक सकता है? पुलिस तो बादशाह और स्याह सफ़ेद की मालिक होती है। लेकिन ये तो सरासर ज़्यादती और संगीन जुर्म है, मैंने कहा। जो लोग इक़्तदार में हैं, वो और आईजी तक ये कहते हैं कि हमारा मुल्क महज़्ज़ब और इंसाफ पसंद है। अब हम सारी दुनिया में इसी चीज़ के लिए मशहूर हैं। और फिर डीआईजी और आईजी के बयानात में पुलिस की तारीफ़ व तौसीफ़ होते रहते हैं कि हमारी पुलिस को खामखा बदनाम किया जाता है। वो अपने फ़र्ज़ की अदायगी में कोताही नहीं बरतती। पुलिस के आला हुकाम जो कहते हैं वो 100% सच। रामलाल ने 2 दिन के अखबार उठाकर मेरे सामने रखे। इस अखबार में एक खबर है कि जेल में एक कैदी पर तशद्दुद करके उसे मौत के मुंह में पहुंचा दिया गया। ये कैदियों के लवाहिकीन का कहना है कि उस पर इसलिए तशद्दुद किया गया कि पुलिस की मुट्ठी गर्म ना की जा सकी। पुलिस का कहना है कि इस इल्ज़ाम में कोई सदाकत नहीं। मुलजिम दिल का मरीज था, दौरा पड़ने से चल बसा। पुलिस जो कुछ करती है और कहती है वो काबिल एतबार नहीं है, मैंने कहा। पुलिस राज है, हुकूमत इस तरफ कुछ नहीं सोचती। आज तक किसी हुकूमत ने अवाम और उनके मसाइल के बारे में सोचा ही नहीं। वो पुलिस के निज़ाम के बारे में क्या सोचेगी? रामलाल ने कहा। हम सब इस निज़ाम के आगे बेबस हैं। गरीबों का तो कोई पुरसाने हाल ही नहीं। उन्हें हकीर और जलील समझा जाता है। दौलतमंदों के लिए अलग कानून है। जब कोई गरीब किसी कानून के हत्थे चढ़ जाता है तो फिर पुलिस उसके साथ ऐसा सलूक करती है जैसे वो कोई हकीर सी शय हो। कानून में कोई खामी है ना खराबी, मैंने कहा। कानून तो कानून है, वो सबके लिए बराबर है। सारा कसूर पुलिस वालों का है जो कानून का गलत इस्तेमाल करते हैं। इसकी वजह यह है कि इस महकमे में काली भेड़ें बहुत भरी हुई हैं। जुल्म बहरहाल जुल्म है। मेरी ख्वाहिश है कि तुम उस लड़के की मदद करो, रामलाल ने कहा। तुम चाहो तो उस लड़के की मदद कर सकते हो और उसे बेकसूर भी साबित कर सकते हो। मैं उस लड़के की हर कीमत पर मदद करना चाहूँगा, मैंने जवाब दिया। मैं तुम्हारे पास इसलिए आया था और तुमसे जो कुछ बातें भी करनी थी। मैं तुम्हारे इस जज्बे की कदर करता हूँ, रामलाल ने कहा।
اس کا اجر تو تمہیں بھگوان ہی دے گا۔ کیا تم اس لڑکے سے ملے ہو؟ میں کل اپنے دوست سے ملنے گیا تھا تو وہ گھر پر موجود نہیں تھا۔ گھر والوں نے بتایا کہ وہ آدھے گھنٹے میں واپس آئے گا۔ میں نے سوچا کہ گھر میں بیٹھ کر کیا کروں، میں چہل قدمی کرنے نکلا۔ ایک عمارت کے پاس ہجوم دیکھ کر میں اس طرف بڑھا۔ وہاں پولیس کی گاڑی تھی۔ پولیس والے ایک نوجوان لڑکے کو گرفتار کر کے گاڑی میں بٹھا رہے تھے۔ اسے قتل کے الزام میں گرفتار کیا گیا تھا، لیکن میں جانتا تھا کہ وہ بے قصور ہے۔ میں نے تہیہ کر لیا کہ اسے قتل کے الزام سے بری کروا کر رہوں گا۔ اگر میں ایسا نہ کروں تو ایک بے گناہ نا انصافی کے ہتھے چڑھ جائے گا۔ بھگوان نے شاید مجھے اس کام کے لیے دنیا میں بھیجا ہے۔ تم اس کیس کی مفت میں پیروی کرو گے؟ میں نہیں کہہ سکتا کہ اس کی نوبت آئے گی یا نہیں۔ بھگوان نے تمہیں جس صلاحیت سے نوازا ہے، تم نے اسے اپنی زندگی کا مشن بنا رکھا ہے، رام لال نے کہا۔ شاید مجھے دوستوں میں یہ شرف حاصل ہے کہ تم نے مجھے اعتماد میں لیا ہوا ہے، اپنی ٹیلی پیتھی کی صلاحیت کے بارے میں بتایا ہوا ہے۔ بھگوان تمہیں اس صلاحیت سے نواز کر تمہارا امتحان لے رہا ہے۔ اب تک تم ثابت قدمی سے چلتے آ رہے ہو، میری دعائیں تمہارے ساتھ رہیں گی۔ آج کے تمام اخبارات نے قتل کی اس واردات کو پہلے صفحے پر نمایاں طور پر شائع کیا تھا۔ قاتل لڑکے کے علاوہ مقتولہ کی تصاویر بھی تھیں۔ اس لڑکے کی تصویر کے نیچے اس کا نام گوتم لکھا ہوا تھا۔ مقتولہ کی 3-4 تصویریں بھی چھپی ہوئی تھیں، جس میں وہ ایسے لباس میں تھی جس سے اس کی جسمانی کشش ظاہر ہوتی تھی۔ اخبارات کو ایسی ہی تصویروں کی ضرورت ہوتی ہے۔ اس اخبار میں پڑوسی عورت مسز رجنی کے الفاظ میں قتل کی رودات چھاپی گئی تھی۔ میں اسے دوبارہ پڑھنے لگا۔ پہلے بھی میں اسے پڑھ چکا تھا۔ رات کے 9 بجے کا عمل تھا۔ میں نے اپنے شوہر کو خط لکھنے کے بعد اپنا لباس تبدیل کیا۔ شب خوابی کا لباس پہن کر میں سونے کے لیے بستر پر جا رہی تھی کہ میں نے محسوس کیا کہ شانتی کے دروازے پر کوئی دستک دے رہا ہے۔ میں حیران تھی کہ اس وقت کون آیا ہوگا، کیونکہ شانتی کسی سے ملتی جلتی نہیں تھی۔ وہ اپنے فلیٹ میں اکیلی رہتی تھی۔ اس کا حلقہ بھی بڑا محدود تھا۔ وہ اور تو اور پڑوسیوں اور فلیٹ کے لوگوں سے بھی ملنا جلنا پسند نہیں کرتی تھی۔ لوگوں کا خیال تھا کہ وہ بڑی مغرور ہے، اس میں پندار حسن بہت ہے اور زام اور تکبر۔ اس کے متعلق باتیں ہوتی رہتی تھی، اسے کسی بات کی پرواہ نہیں تھی۔ وہ اس فلیٹ میں کوئی 2 سال کے عرصے سے زندگی گزار رہی تھی۔ اس نے 2 شادیاں کی تھیں جو صرف 4 برسوں تک ازدواجی حیثیت سے قائم تھی۔ اس کی دوسری اور آخری شادی کو کوئی 7 سال کا عرصہ ہوا تھا۔ بلا شبہ وہ اتنی حسین اور پرکشش تھی کہ شادی کر کے گھر بسا سکتی تھی۔ دوسری شادی کے طلاق کے بعد 5 برس کے بعد اس فلیٹ میں آ کر مقیم ہو گئی تھی۔ وہ ایک مقامی فرم میں اس فرم کے ایم ڈی کی پرائیویٹ سیکرٹری تھی۔ اس کی زندگی بڑی پراسرار تھی۔ وہ دفتر سے واپس آنے کے بعد اپنا وقت گھر پر گزارتی تھی، باہر نہیں جاتی تھی۔ چھٹی والے دن بھی وہ اپنے گھر وقت گزارتی تھی۔ اس کے ہاں کوئی ماسی بھی کام نہیں کرتی تھی، وہ خود ہی صاف صفائی کر لیتی تھی۔ یہ کوئی نہیں جانتا تھا کہ وہ کہاں سے آئی ہے۔ شانتی کے بارے میں جاننے کے لیے تجسس جنون کی حد تک بڑھا ہوا تھا، لیکن اس کے بارے میں کوئی عورت زیادہ جان نہ سکی۔ میں بھی ان عورتوں میں سے ایک تھی، شانتی کے بارے میں جاننے کے لیے خواہش مند۔ شانتی کے بارے میں جو کچھ معلوم ہوا اس کی ایک سہیلی سے، جو صرف ایک مرتبہ اس سے ملنے آئی تھی، پھر وہ کبھی نظر نہیں آئی۔ میں نے اسے نیچے کے زینے پر جا لیا تھا اور باتوں باتوں میں اس سے معلوم کر لیا تھا، پھر بھی اس نے کچھ زیادہ نہیں بتایا تھا۔ اس نے مجھ سے کہا تھا کہ شانتی بڑی خشک عورت ہے۔ جب اس کے دروازے پر دستک ہوئی تھی، میں نے جھانک کر دیکھا، دروازے پر ایک خوبصورت نوجوان اور دراز قد لڑکا اپنی جیب میں ہاتھ ڈالے کسی قدر مضطرب اور پریشانی کے عالم میں کھڑا ہوا دکھائی دیا۔ وہ چوروں کی طرح گھبرا کر راہ روی کا جائزہ لے رہا تھا، کبھی زینے کی طرف، کبھی میرے فلیٹ کی طرف دیکھتا۔ چند لمحوں کے بعد دروازہ کھلا، دروازے پر شانتی تھی۔ وہ شب خوابی کے ایسے لباس میں تھی کہ جس میں سے اس کا بدن چھلکا پڑتا تھا۔ شانتی کو اس بات کی کوئی فکر اور پرواہ نہیں تھی کہ وہ کس حالت میں ہے، اور اس کے سامنے ایک نوجوان لڑکا کھڑا ہے۔ اس نے اس لڑکے کو بڑی حیرت سے دیکھا، لیکن دوسرے ہی لمحے وہ چونک سی گئی اور اس کے چہرے پر خوف سمٹ آیا۔ وہ ہراساں ہو کر اسے دیکھنے لگی۔ میری نظر لڑکے کے ہاتھ پر پڑی تو میرے سارے بدن پر جھرجھری سی آ گئی، رگوں میں لہو منجمد ہو گیا۔ اس لڑکے کے ہاتھ میں پستول تھا جو اس نے شانتی کے سینے پر رکھ دیا۔ پھر اس نے پستول کے زور پر شانتی کو اندر کی طرف دھکیلا۔ لمحوں تک میری سمجھ میں کچھ نہیں آیا۔ پھر چند لمحوں کے بعد دروازہ کھول کر باہر جھانکا۔ جب باہر کسی کو نہیں دیکھا تو میں دروازے کی طرف بڑھی۔ میں نے چابی کے سوراخ میں سے جھانکا، نشست گاہ سامنے تھی،
اور وہ لڑکا شانتی کی طرف وحشیانہ انداز سے جھپٹ پڑا تھا اور اس کا لباس تار تار کرنے لگا۔ شانتی نے بھاگنا چاہا تو اسے دبوچ لیا۔ شانتی کی جدوجہد اور مزاحمت اس لڑکے کے سامنے دم توڑ گئی۔ جب وہ اس کے قابو میں آ کر بے بس ہو گئی تب مجھے ہوش آیا۔ پھر میں نے پولیس کو فون پر اطلاع دی۔ جب پولیس نے اس عمارت کا محاصرہ کیا، جب پولیس وہاں آ رہی تھی اس وقت یہ لڑکا عمارت سے باہر جا رہا تھا۔ لڑکے نے شاید بدحواسی اور عجلت میں دروازہ کھلا چھوڑ دیا تھا۔ میں نے نشست گاہ کا منظر صاف دیکھا۔ شانتی کی لاش خون میں فرش پر لت پت پڑی تھی۔ قاتل نے جانے کس طرح اس بدنصیب عورت کو قتل کیا تھا، کیونکہ میں نے شانتی کی چیخ یا گولی چلنے کی آواز نہیں سنی تھی۔ رجنی کے بیان کے اختتام کے نیچے ایک سطر میں لکھا تھا: پولیس ملزم کا ریمانڈ حاصل کرنے کے لیے کل اسے عدالت میں پیش کرے گی۔ عینی شاہد کا یہ بیان میں نے اور رام لال نے ایک ساتھ پڑھا تھا۔ ہم دونوں آپس میں بڑی دیر تک اس عورت کے بیان پر تبادلہ خیال کرتے رہے۔ رام لال کا کہنا یہ تھا کہ اس پڑوسی عورت نے اپنے بیان میں جو کچھ کہا ہے وہ جھٹلایا نہیں جا سکتا۔ اس عورت کو جھوٹ بولنے کی کیا ضرورت تھی؟ قاتل سے اس کی کیا دشمنی ہو سکتی ہے؟ اور پھر وہ ایک شادی شدہ عورت ہے۔ ویسے یہ لڑکا اپنے چہرے مہرے اور وضاحت سے متوسط طبقے کا معلوم ہوتا ہے اور سیدھا سادہ نظر آتا ہے۔ ایسا لڑکا کسی عورت سے زیادتی کرنے سے تو رہا، جبکہ شانتی اس لڑکے سے 20 برس بڑی ہوگی، لیکن چونکہ وہ گداز اور شاداب بدن کی حسین عورت تھی اس لیے مرد بہک بھی سکتا ہے۔ رام لال کو گھر جانا تھا کیونکہ آج اس نے اپنی بیوی بچوں کو سیر و تفریح اور کسی ہوٹل میں رات کا کھانا کھلانے کے لیے لے کر جانا تھا۔ اس کی بیوی بے حد خوش تھی۔ ان کے گھر میں پھر سے بہار آ گئی تھی اور خزاں چلی گئی تھی۔ زندگی نے ایک نئی کروٹ لی تھی۔ صبح 7 بجے میں نے ناشتہ کیا، رینٹے کار سے ایک گاڑی لی اور ہلٹن جا پہنچا۔ مجھے گوتم کا گھر تلاش کرنے میں کوئی دشواری پیش نہیں آئی۔ اس قتل کی واردات کے بعد کون ایسا شخص تھا جو اسے نہیں جانتا تھا؟ اس کی رہائش ریکھا ٹاورز کے ایک فلیٹ میں تھی۔ مجھے گوتم یاد آ گیا۔ وہ میرے ذہن میں تھا۔ 2 برس پہلے کی بات ہے، میں نے اسے ریکھا ٹاورز کے نیچے جو دکانیں تھیں وہاں دیکھا تھا۔ 2 بدماش لڑکوں نے ایک لڑکی کا پرس چھینا اور موٹر سائیکل پر فرار ہونے والے تھے کہ گوتم نے اس لڑکے کو سر کے بالوں سے پکڑ لیا جس کے ہاتھ میں پرس تھا، پھر اسے کھینچا تو موٹر سائیکل گر گئی۔ دوسرے لڑکے نے ٹیٹی نکالا تو گوتم نے اس کے ہاتھ سے ٹیٹی چھین کر ایک دکان کی طرف پھینک دی، پھر ان دونوں کی ایسی درگت بنائی کہ وہ بے ہوش ہو گئے۔ پولیس آئی اور ان دونوں کو لے گئی۔ دکان والوں نے پولیس کے آنے سے قبل لڑکی سے کہا کہ وہ چلی جائے، پولیس کارروائی کے بہانے تنگ کرے گی۔ لڑکی اپنی ماں کے ساتھ فریج کی خریداری کے لیے آئی تھی۔ پرس میں 30,000 روپے کی رقم تھی۔ پولیس ان لڑکوں کو تھانے لے گئی اور پھر انہیں رہا کر دیا، اس لیے کہ وہ بڑے گھرانوں کے تھے۔ انہوں نے 10,000 خرچ کر کے پولیس سے نجات حاصل کی تھی۔ میں نے گوتم کے فلیٹ کی اطلاعی گھنٹی بجائی۔ چند لمحوں کے بعد دروازہ کھلا۔ میری نظروں کے سامنے سانولی رنگت کی ایک لڑکی کھڑی تھی۔ اس کی عمر 17-18 برس کی ہوگی۔ جب جوانی کا خمار چڑھتا ہے تو وہ رنگت اور حسن کو نکھار دیتی ہے۔ اس کی گندمی رنگت بڑی نکھری نکھری سی تھی اور اس کے رخساروں پر بڑی تر و تازگی تھی۔ اگر وہ اداس اور پریشان نہ ہوتی اور اس کی آنکھوں میں دکھ، درد اور احساس کا گہرا سمندر نہ ہوتا تو وہ اور حسین دکھائی دیتی۔ وہ بڑی دل گرفتہ سی تھی۔ اس کی آنکھیں سوجی ہوئی تھیں اور آنسو جھلک رہے تھے۔ اس کے بھائی پر جو الزام آ رہا تھا، اس کی جو بدنامی اور رسوائی ہوئی تھی، اس احساس نے اس کی ہنسی خوشی چھین لی تھی۔ ملزم اس کا سگا بھائی تھا۔ بہنوں کو یوں بھی بھائیوں سے بہت پیار ہوتا ہے، وہ بھائیوں پر بہت جان دیتی ہیں۔ آپ کو کس سے ملنا ہے؟ اس نے پوچھا۔ اس کا لہجہ ٹوٹا ہوا سا تھا۔ پھر وہ کچھ اور کہنا چاہتی تھی کہ کہہ نہ سکی۔ گوتم کا یہی گھر ہے؟ میں نے سوالیہ نظروں سے دیکھا۔ کیا میں صحیح جگہ پہنچا ہوں؟ غلط تو نہیں آیا؟ جی ہاں، اس نے اثبات میں سر ہلایا۔ کیا بھائی کے بارے میں آپ کو علم نہیں ہے کہ وہ… اس نے اپنا جملہ ادھورا چھوڑ دیا تھا کیونکہ اس کی آواز گلے میں پھنس رہی تھی۔ کیا آپ ان کی بہن ہیں؟ کیا آپ پولیس اسٹیشن سے آئے ہیں؟ اس نے غمناک لہجے میں جواب دیا۔ ہاں، میں ان کی بہن ہوں۔ جی نہیں، میں پولیس اسٹیشن سے نہیں آیا۔ میں نے کہا۔ آپ نے کیسے اندازہ لگایا کہ میں پولیس کا آدمی ہوں؟ کل سے رات 2 بجے تک کوئی نہ کوئی آتا اور سوالات پر سوالات کر کے پریشان کرتا رہا۔ وہ دل گرفتہ لہجے میں بولی۔ انہوں نے ایسے ایسے بیہودہ سوالات کیے کہ کیا بتاؤں۔ انہیں اس بات کا کوئی احساس اور خیال نہیں کہ عورتوں سے کس قسم کی باتیں کی جاتی ہیں۔
یہ ایک المیہ ہے کہ ہمارے ہاں پولیس کو اخلاق، شرافت اور تہذیب کی تربیت نہیں دی جاتی۔ شاید ان کی ماں اور بہنیں نہیں ہوتی ہیں جو وہ عورتوں کو اپنے شرمناک سوالوں سے تنگ کرتے ہیں۔ میں ان کی اور کیا تعریف کروں؟ میں گوتم کی بہن سے باتیں کر رہا تھا کہ دو پولیس کے افسران آ دھمکے۔ ہم تھانے کی طرف سے خانہ تلاشی لینے آئے ہیں۔ آپ کس خوش فہمی میں خانہ تلاشی لینا چاہتے ہیں؟ میں نے قدرے تیز لہجے میں کہا۔ کل آپ لوگ کیا کرتے رہے تھے؟ آلہ قتل تلاش کرنے آئے ہیں، ایک نے جواب دیا۔ آج عدالت میں پیش کرنا ہے، آج ملزم کا ریمانڈ لیا جائے گا۔ شوق سے، لیکن کیا سرچ وارنٹ لائے ہو؟ میں نے کہا۔ وہ دکھاؤ، پھر تمہیں خانہ تلاشی لینے دی جائے گی۔ اوئے، تو کون ہے؟ دوسرے نے بڑی بدتمیزی سے کہا اور مجھے تیز نظروں سے گھورتے ہوئے کہا، ہمیں اس کی کیا ضرورت؟ میں ان کا وکیل ہوں، میں نے کہا۔ ملزم کی بہن اور والدہ کو عدالت لے جانے آیا ہوں، تمیز سے بات کر۔ ان دونوں نے جیسے ہی سنا کہ میں وکیل ہوں، وہ فوراً ہی وہاں سے چل دیے۔ وہ آلہ قتل کے بہانے اس لیے آئے تھے کہ الماری سے رقم اور زیورات پار کر لیں۔ ان کے منہ حرام ایسا لگا ہوا تھا کہ وہ اپنی کمینگی اور ضلالتوں سے باز نہیں آتے تھے۔ کیا آپ واقعی وکیل ہیں؟ لڑکی نے اپنی پلکیں جھپکائیں۔ آپ نہ آتے تو یہ کمینے بہت تنگ کرتے۔ میں وکیل نہیں بلکہ گوتم کا دوست ہوں، میں نے جواب دیا۔ اخبار میں قتل کی خبر پڑھ کر آیا ہوں، آپ کا نام کیا ہے؟ میرا نام کامنی ہے، وہ افسردگی سے بولی۔ آپ کس لیے آئے ہیں؟ یہ خبر پڑھ کر گوتم کے دوست تو کیا، سگے چچا اور ماموں اور رشتہ دار تک نہیں آئے۔ پڑوسیوں نے خبر نہیں لی۔ ہمیں جو بھی دیکھتا ہے اس کی نگاہوں میں تحقیر ہوتی ہے۔ جب مصیبت آتی ہے نا تو ایسا ہی ہوتا ہے، سب ساتھ چھوڑ دیتے ہیں۔ میں نے کہا، میں آپ کی ماتا سے ملنے آیا ہوں، کیا میں اندر آ سکتا ہوں؟ بڑی خوشی ہوئی کہ رشتہ داروں میں نہ صحیح، بھائی کے دوستوں میں سے ایک ایسا دوست بھی ہے جو ہماری خبر گیری کرنے آیا۔ کامنی کی آواز بھرا سی گئی۔ اس نے ایک طرف ہٹ کر مجھے اندر آنے کا راستہ دیا۔ بھگوان آپ کو خوش رکھے، آپ نے ہمیں بن مول خرید لیا۔ میں نے اندر داخل ہو کر اس کے گھر کا اندرونی جائزہ لیا۔ وہ دروازہ بند کر کے پلٹی تو اپنی رہنمائی میں لے کر مجھے ایک بڑے کمرے میں لے آئی جو نشست گاہ اور ٹی وی لاؤنج بھی تھا۔ درمیان میں پردے ڈال کر پارٹیشن کیا ہوا تھا۔ 2 بیڈ روم کا یہ فلیٹ تھا۔ اس نے مجھے صوفے پر بیٹھنے کے لیے کہا۔ جب میں صوفے پر بیٹھ گیا تو وہ میرے سامنے بیٹھ کر بولی، آپ کو کچھ دیر انتظار کرنا ہوگا، ماں غسل خانے میں ہیں، وہ نہا کر کپڑے بدل کر آتی ہیں، وہ بہت پریشان اور غمزدہ ہیں۔ کیوں نہ ہوں، ان کا بیٹا قتل کے الزام میں دھر لیا گیا، میں نے جواب دیا۔ ماں سے زیادہ اولاد کو اور کون چاہ سکتا ہے؟ اچھا، آپ کیا پینا پسند کریں گے؟ اس نے پوچھا، چائے یا کافی؟ یا آپ کے لیے شربت بنا کر لاؤں؟ یہ وقت ایسا نہیں ہے کہ کچھ پیا جائے، میں نے جواب دیا۔ آپ تکلیف نہ کریں، میں آپ کی امی سے ملنے حاضر ہوا تھا۔ پولیس والوں نے نہ صرف چائے پی، شربت کی 2 بوتلیں پی گئے اور اس کے علاوہ ہوٹل سے جو 400 روپے کی چیزیں منگوائیں اس کے پیسے بھی ماں کو دینے پڑے۔ ایسے کھا کر گئے جیسے ان کے باپ کا مال ہو۔ آپ میرے بھائی کے دوست ہیں۔ آپ نے پولیس کی جو تعریف کی ہے وہ بہت کم ہے، میں نے کہا۔ میں نے سنا ہے کہ آپ کافی بہت اچھی بناتی ہیں۔ کامنی کا چہرہ لمحے بھر کے لیے حیا آلود ہو گیا تو وہ اور حسین دکھائی دی۔ حیا عورت کا اصل حسن ہے۔ یہ ناقص العقل عورتیں بیوٹی پارلرز جا کر حسن خریدتی ہیں، پھر وہ حسن نالوں اور گٹر میں بہہ جاتا ہے۔ ایسا حسن کسی بیوٹی پارلر کے پاس کہاں؟ اس نے میری طرف متعجب نظروں سے دیکھا اور قدرے شگفتہ لہجے میں بولی، کیا آپ کو گوتم بھائی جان نے بتایا تھا؟ جی ہاں، میں نے سر ہلایا۔ اور کون بتا سکتا ہے؟ اس نے کئی بار کہا کہ اچھی کافی پینا ہے تو میرے گھر چلو، کامنی 1 نمبر کی کافی بناتی ہے۔ لیکن بھائی جان کو کبھی میرے ہاتھ کی بنی ہوئی کافی پسند نہیں آئی۔ وہ شکایتی لہجے میں بولی، ہمیشہ مذاق اڑایا۔ وہ آپ کو ستانے کے لیے کہتا تھا، میں نے کہا۔ اس نے مجھے کئی بار کہا کہ میری صرف ایک ہی تو بہن ہے، میں اسے بہت چھیڑتا ہوں، لیکن میرے معصوم بھائی کو اس واقعے میں ملوث کیا گیا ہے۔ وہ بڑے دکھ بھرے لہجے میں بولی، بھائی ایسے نہیں ہیں، میں بھی اس بات کو تسلیم کرتا ہوں کہ وہ بے گناہ ہے۔ میں نے اسے دلاسا دیتے ہوئے کہا، آپ اطمینان رکھیں، وہ باعزت طور پر رہا ہو جائیں گے۔ آپ پولیس والوں کے سوالات اور ان کے بیہودہ فضول سوالات سے دل برداشتہ نہ ہوں۔ سچ؟ کامنی کی آنکھیں چمکنے لگیں، اس کے چہرے پر خوشی ٹپک پڑی۔ آپ سچ کہتے ہیں؟ ہاں، میں نے اس بات میں سر ہلایا، پھر کہا، مجھے جھوٹ کہنے کی ضرورت ہی کیا ہے؟ بے گناہ آدمی کبھی سزا نہیں پاتا۔ لیکن ہم غریبوں کے ساتھ انصاف کہاں ہوتا ہے، اور ہماری سنتا کون ہے؟ اس کا چہرہ غمناک ہو گیا، آواز بجھ سی گئی۔
میرے پتا کے ساتھ کیا ہوا؟ دفتر میں کسی بات پر ان کا باس سے جھگڑا ہوا، شام کے وقت باس کے کسی کاروباری حریف نے اسے قتل کر دیا، تو سارا الزام میرے پتا پر آ گیا۔ وہ اپنے ناکردہ گناہوں کی سزا پا کر جیل میں پولیس کے تشدد سے چل بسے، قاتل کا بال تک بیکا نہیں ہوا۔ مجھے یہ سن کر بہت افسوس ہوا۔ میں نے کہا، جس نے بھی یہ قتل کیا وہ قانون کے ہاتھوں اور بھگوان کے غضب سے بچا نہیں ہوگا، کتے سے بھی بدتر موت مرا ہوگا۔ اس کے ہاں دیر ہے اندھیر نہیں۔ آپ بھگوان کی ذات پر بھروسہ رکھیں، وہ بڑا انصاف کرنے والا ہے۔ مجھے ذرا برابر بھی امید نہیں ہے کہ میرے بھائی کی بے گناہی کو تسلیم کر لیا جائے گا۔ وہ نا امیدی کے لہجے میں بولی، مجھے ایسے لگتا ہے کہ میرے بھائی کا حشر بھی شاید ویسا ہی ہو جیسے میرے پتا کا ہوا۔ اگر ایسا ہوا تو ہماری دنیا اندھیر ہو جائے گی۔ بھگوان کی کرپا سے اب ایسا ہرگز نہیں ہوگا، میں نے اسے سمجھایا۔ وہ محض ایک اتفاق تھا۔ نا امیدی اور مایوسی ٹھیک نہیں ہے، مارنے والے سے بچانے والا بڑا ہے۔ آپ میری بات پر یقین کیجئے، میں آپ کے بھائی کی بے گناہی ثابت کر کے رہوں گا۔ بھگوان کرے ایسا ہی ہو، میں آپ کی بات پر یقین کر لیتی ہوں۔ وہ اٹھتے ہوئے بولی، میں کافی بنا کر لاتی ہوں۔ وہ کافی بنانے کی غرض سے کچن کی طرف بڑھ گئی۔ میں اسے جاتا ہوا دیکھتا رہا۔ اس کے دلکش جسم کی مہک اور تناسب مجھے اپنی طرف کھینچ رہے تھے۔ اس نے میرے دل کو گرما دیا تھا۔ اس کے رسیلے بدن میں بے پناہ کشش تھی۔ جب وہ نظروں سے اوجھل ہو گئی تو تپائی پر رکھا ہوا اخبار میں نے اٹھا لیا۔ آج کے اخبار میں اس قتل کے واردات کے بارے میں بہت کچھ لکھا تھا۔ میں وہ پڑھنے لگا۔ میں حیران تھا کہ اس واردات کو کس لیے اخبار والے اتنا اچھال رہے ہیں۔ شہر میں قتل کی وارداتیں تو روز کا معمول تھیں، شاید اس لیے بھی تفصیلات دی جا رہی تھی کہ آبرو ریزی اور قتل کی واردات تھی۔ شانتی کے فلیٹ سے اس کی جو تصویریں برآمد ہوئی تھیں وہ بڑی ہی جان خیز تھیں۔ انہیں شائع کیا جا رہا تھا تاکہ اخبار دھڑا دھڑ فروخت ہوں، اور اس طرح مقتولہ کے بارے میں بڑی تفصیلات دی ہوئی تھیں۔ 10-12 منٹ کے بعد کامنی باورچی خانے سے نکلی تو اس نے بڑی ٹرے اٹھا رکھی تھی۔ اس میں کافی کے 3 کپ، انڈوں کے آملیٹ 3 رکابیوں میں تھے۔ اس کے علاوہ سینڈوچز جانے کس کے تھے، وہ ایک بڑی پلیٹ میں تھے، 6-7 تو ہوں گے۔ اسی اسنا میں گوتم کی ماں کمرے سے نکل کر نشست گاہ میں آئیں تو لمحے کے لیے ٹھٹک کر رک گئیں۔ مجھے حیرت سے دیکھا اور قدرے تیز لہجے میں بولیں، کیا آپ پولیس کے آدمی ہیں جو سادے لباس میں آئے ہیں؟ نہیں ماں، کامنی فوراً ہی بولی، آپ بھائی کے دوست ہیں، آپ سے ملنے کے لیے آئے ہیں۔ میں نے اٹھ کر انہیں پرنام کیا تو انہوں نے جواب دیا اور کہا، بیٹا تم کیوں آئے ہو جبکہ ساری دنیا ہمیں نفرت سے دیکھ رہی ہے، ذلیل کر رہی ہے؟ ان کی آنکھوں میں ہمارے لیے حقارت کے سوا کچھ نہیں۔ وہ تو ہم پر تھوک رہے ہیں کہ ہمارا بیٹا درندہ اور قاتل نکلا۔ پلیز آنٹی، میں نے ان سے کہا، ایسی باتیں نہ کریں، یہ مصیبت کی گھڑی ٹل جائے گی اور آپ کا بیٹا بہت جلد باعزت رہا ہو کر آ جائے گا۔ آپ حوصلہ رکھیں، مجھے کبھی آپ کے ہاں آنے کا اتفاق نہیں ہوا۔ کامنی نے اپنا نام بتا دیا۔ آپ کا نام؟ میرا نام جمنا ہے، وہ بولی۔ تو مجھے آنٹی کہہ کر بلاؤ تو خوشی ہوگی، ویسے میں آنٹی جمنا کے نام سے پکاری جاتی ہوں۔ چلیں ناشتہ کریں، کامنی بولی، ورنہ ٹھنڈا ہو جائے گا، اور کافی بھی۔ باتیں بھی میز پر کر لیں۔ ہم نے میز پر اپنی اپنی نشستیں بنا لی۔ آنٹی نے آملیٹ اور سلائس میری طرف بڑھایا۔ گوتم نے کبھی تمہارا ذکر نہیں کیا، تمہارا نام کیا ہے؟ تم نے اپنا تعارف نہیں کروایا۔ میرا نام دیوا ہے، میں نے کہا۔ دیوا؟ وہ حیرت سے بولی، تمہارا نام بڑا زبردست ہے۔ میرے ماتا پتا نے میرا یہ نام اس لیے رکھا کہ میں غیر معمولی ذہانت کا مالک ہوں۔ میں نے کہا، میں ذہانت کا بادشاہ ہوں، میری جیسی ذہانت شاید ہی کسی کی ہو۔ میں یہ بات غرور اور تکبر سے نہیں کہہ رہا، یہ ایک حقیقت ہے جس کا اندازہ جلد ہی آپ کو ہو جائے گا۔ آپ مجھے ذہانت کا بادشاہ تسلیم کر لیں گی؟ دنیا میں اس سے بڑی صلاحیت اور طاقت اور ہتھیار کوئی نہیں۔ میں ان خصوصیات کا بادشاہ ہوں۔ میں اپنی تینوں چیزوں سے ابھی تک فتح یاب ہوتا آیا ہوں، اور یہ سلسلہ جاری رہے گا۔ جبکہ تم ان غیر معمولی خصوصیات کے مالک ہو تو گوتم نے تمہارا تذکرہ کیوں اور کس لیے نہیں کیا؟ وہ تحیر زدہ لہجے میں بولی، کیا اس میں کوئی راز کی بات تھی؟ بہرحال تمہاری باتوں نے مجھے بری طرح الجھا دیا، شاید اس لیے میں کچھ سمجھ نہیں پا رہی ہوں۔ میں اپنے بیٹے کی وجہ سے بھی سخت پریشان ہوں۔ ذہن بالکل معاف ہے، اور کل پولیس والوں نے 7 گھنٹوں تک جس طرح تنگ اور ہراساں کیا، شرمناک سوالات ہم ماں بیٹی سے کیے، اس نے مجھے بہت نروس کیا۔ میرا نروس بریک ڈاؤن ہوتے ہوتے رہ گیا۔ اس میں راز کی کوئی بات نہیں، میں نے کسی قدر سنجیدگی سے کہا۔ میں آپ کو ساری حقیقت صاف صاف طور پر بتا دینا چاہتا ہوں۔
मैं ना तो गौतम का दोस्त हूँ और ना ही हम दोनों एक दूसरे को जानते हैं। हम दोनों एक दूसरे से मिले ही नहीं। लेकिन मैं गौतम को बहुत अच्छी तरह जानता हूँ। ये 2 वर्ष की बात है जब उसे सिर्फ एक मर्तबा देखा था। लेकिन तुम गौतम को किस मुनासबत से जानते हो? आंटी ने मुझे सवालिया नज़रों से देखा। क्या तुम बताना पसंद करोगे? मैंने उन्हें 2 वर्ष पहले का वाकया सुनाया कि गौतम ने किस तरह अपनी जान पर खेलकर एक लड़की का पर्स 2 मुसल्लह बदमाशों से मुकाबला करके वापस लिया था। उसने तने तनहा मुकाबला किया था। मैं उसकी जुर्रत और बहादुरी पर अश अश कर उठा था, और ये वाकया मैं भूला नहीं। जब मैंने उसे गिरफ्तार करके पुलिस को ले जाते देखा तो मैंने दिल में तहैया कर लिया कि मैं उस बहादुर लड़के को हर कीमत पर बचाऊंगा। लेकिन आपने किस तरह कयास कर लिया कि मेरा भाई बेकसूर है? कामनी ने मुस्तरब होकर पहलू बदला। अखबारात में तो गौतम के खिलाफ बहुत कुछ छपा है। शवाहिद उनके खिलाफ हैं। एक औरत जो ऐनी गवाह है, पुलिस ने बुनियाद बनाया हुआ है। उसे झुटलाया नहीं जा सकता। गौतम के पास ऐसा कोई ऐनी शाहिद और सबूत नहीं है जो जाए वारदात से उसकी गैर मौजूदगी साबित करे। उस ऐनी शाहिद औरत ने गौतम का हुलिया बताया और उस पर उसे गिरफ्तार कर लिया गया। एक ऐसा लड़का जो किसी लड़की की तरफ आंख उठाकर नहीं देखता हो, वो एक औरत की आबरू रेजी असले के जोर से कैसे कर सकता है? तुम नहीं जानते हो मेरी क्या हालत हो रही है। मैं अंदर से बुरी तरह टूट फूट गई हूँ। यही हालत मेरी बेटी की भी है। मैं कहाँ जाऊँ, क्या करूँ? हर तरफ घुप अंधेरा है जिसमें कुछ सुझाई नहीं देता है। आंटी ने कहा, दरअसल मैं एक प्राइवेट सुराग रसा हूँ। मैंने बात बनाई। मैं कोई 10 बरस से सुराग रसानी कर रहा हूँ। ये मेरा पेशा है। इन 10 बरसों में मैंने कत्ल के ऐसे ऐसे पेचीदा केस हल किए जिसकी मिसाल नहीं मिलती। मैं बेगुनाह मुजरिमों को जिन्हें फांसी की सज़ा दी गई थी, तख्तादार से निकाल लाया हूँ। इसलिए मैं कह रहा हूँ कि गौतम बेगुनाह है। मैं उसकी बेगुनाही साबित कर सकता हूँ।